बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना साहब सही फरमा रहे हैं। हमारा और मौलाना साहब का और शेरानी ग्रुप का इंशाअल्लाह ताला ये इतिहाद कायम और दायम रहेगा। मौलाना साहब ने टफ सिचुएशन में हमें सपोर्ट किया था। मौलाना साहब सही फरमा रहे हैं, इन्हें 7 से इलेक्शन लड़ रहे थे। हमारे रिक्वेस्ट पे ये दस्तबरदार हो गए थे और हमारे कैंडिडेट को सपोर्ट किया था। हम इलेक्शन से पहले भी राबितों में थे, आज भी हम इनकी तरफ आए, उसका हमने शुक्रिया अदा किया है और दोनों ने ये आज़म किया है कि इंशाअल्लाह ताला अपने राबिते हम जारी रखेंगे। और हम सब इस बात पे मुतफिक है कि पाकिस्तान हमारा है, ये जमहूरियत चलती रहनी चाहिए। पार्लिमान के लिए, जमहूरियत के लिए, आगे बढ़ने के लिए और मुल्क की इकानमी को और ये हालात दुरुस्त करने के लिए इंशाअल्लाह ताला आगे बढ़ेंगे। साथ साथ हमने उनको जो रिगिंग हुई है और जिस अंदाज से हुई है, जो हम सारे समझते हैं ये जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। ये न सिर्फ ये कि इस इलेक्शन में जो हुआ है वो ख़त्म हो और हमारा मैंडेट रिस्टोर हो, बल्कि हम कहते हैं इसकी तदारुक किया जाए, फ्यूचर में भी कभी ऐसा वक़ुआ ना हो। इस पे भी हमने इत्तेफाक किया हुआ कि हम इकट्ठा स्ट्रगल करेंगे इंशाअल्लाह ताला और जारी सारी रखेंगे इसको। असद केसर साहब अगर कुछ स्पीकर साहब। मैं सिर्फ इस मौके पे ये कहना चाहता हूँ, जैसा आपको पता है कि हम वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को इंगेज कर रहे हैं जिसकी इस इलेक्शन के ऊपर कंसर्न है, जिसकी रिजर्वेशन है उसके ऊपर। और इस वक्त ये इलेक्शन जो है ना, पहला इलेक्शन है कि इतना बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल हो गया है। इस वक्त बलूचिस्तान में जो है ना, पूरी बलूचिस्तान एहतजाज पे है, सिंध में बहुत बड़े एहतजाज हो रहे हैं और पंजाब में और KPK में, ख़ासकर जो हमारे पेशावर में जो हम सीटें छीनी गई है, कराची में या लाहौर में, और जो कमिश्नर रावलपिंडी ने जो इंकशाफात किए हैं, इसके बाद तो ये बिल्कुल वाज़ेह हो गई है कि कितनी बड़ी रिगिंग हो गई है। हमारा मुतालिबा बिल्कुल सिंपल है। फॉर्म 45 जो कि एक कानूनी डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके बारे में जो कि इन हुकूमत के अपनी एक प्रोसीजर उसके मुताबिक है, कानून के मुताबिक है। हमारा मुतालिबा यह है कि फॉर्म 45 के मुताबिक जो नताइज है, जिसका मैंडेट है, जिस पार्टी का भी है, इसको मैंडेट तस्लीम किया जाए। और मैं चीफ जस्टिस से मुतालिबा करूंगा और हमारी पार्टी मुतालिबा करती है कि जो कमिश्नर ने इल्ज़ामात लगाए हैं या उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं उसके ऊपर जुडिशियल इंक्वायरी की जाए। इंशाअल्लाह इसके बाद हम प्रोग्राम बना रहे हैं। महमूद खान अशरफ से भी मेरी बात हुई है और GDA के साथ भी हमने राबिता किया है। इंशाअल्लाह कराची भी जाएंगे, कोयटा भी जाएंगे। हम किसी भी सूरत में ये किसी को इख्तियार नहीं देती कि वह बंद कमरों में फैसले करे। ये फैसले आइन और कानून ये अवाम को देती है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है अवाम की। जिसको वो मैंडेट दे उसी का इख्तियार है कि वो मुल्क की नुमाइंदगी करे। उमर यूब साहब जो है ना, हमारे प्राइम मिनिस्टर ओहदे के लिए नामजद वज़ीर आज़म के लिए जो हमारा कैंडिडेट है, हम सबसे बड़ी पार्टी PTI है इस वक्त। उस बैरिस्टर साहब ने एक्सप्लेन किया कि तकरीबन 180 से ज़्यादा हमारी सीटें हैं। हमसे हमारा निशान छीना गया, जो हमारी रिजर्व सीटें हैं उसके लिए जो है ना एक मनसूबबंदी के तहत हमसे निशान छीना गया। 2/3 मेजॉरिटी हमारी बनती है। अगर कोई और वज़ीर आज़म बनता है और कोई और इस पोजीशन पे आता है तो वो जारी वज़ीर आज़म होगा। किसी भी सूरत में एक जारी वज़ीर आज़म, एक जारी मैंडेट वाली हुकूमत मुल्क के मसाइल हल नहीं कर सकते। जो इस वक्त मुल्क की इकोनॉमी के मसाइल है, जो इंटरनेशनल लेवल पे जो है ना अपना नुक्ता नज़र पेश करना है, तो इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है अदालतों से, अब भी हम तवक्कुल रखे हैं कि जो हमारे केसेस सिर्फ अदालत में जा रहे हैं, हम उम्मीद रखते हैं कि हमें अपना हक मिलेगा और पाकिस्तान की नुमाइंदगी वो करेंगे जिसको अवाम ने मैंडेट दिया है। इत्तेहाद काफ़ी वक्त से है और इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारे जो मरकज़ी रहनुमा है मौलाना मोहम्मद ख़ान शेरानी साहब, उनके बक़ौल ये इत्तेहाद ता हयात और ता ज़िंदगी जारी रहेंगे। वक्ती तौर पर जो मसले आते हैं और उन मसलों पर हमारे आपस में कभी इत्तेफाक होता है, कभी इत्तेफाक नहीं होते, वो वक्ती तौर होते हैं। लिहाजा इलेक्शन में भी राब्ता जमीयत उलमा इस्लाम ने अक्सर हलकों में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों को सपोर्ट किया है और मैं खुद भी एक हलके से इलेक्शन में खड़ा था, लेकिन तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार के हक में दस्तबरदार हुआ।
ابھی اس وقت جو ملک کو درپیش مسائل ہے، وہ مسائل جو ہے وہ لاقانونیت کا ہے، وہ مسائل امن و امان کے ہے، وہ مسائل اقتصادی مشکلات کے ہے۔ اس میں ہمارا سوچ اور فکر یہ ہے کہ ہم تحریک انصاف کے ساتھ شانہ بشانہ اور قدم بقدم آگے بڑھتے رہیں گے، اور سب سے زیادہ کوشش جو اس وقت ضروری ہے اور اہمیت ضروری ہے وہ سیاسی استحکام ہے، اور سیاسی استحکام کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ انتخابات پر اور اس نظام پر اعتماد پیدا کیا جائے، اور اس اعتماد کے لیے جو کمزوریاں ہوئی ہے ان کمزوریوں کو نکالنے کے لیے ہم مقتدر لوگوں سے اور مقتدر شخصیات سے اور سیاسی جماعتوں سے رابطے بھی کریں گے، اتحاد بھی کریں گے، اور حالات کو معمول پر لانے کے لیے اپنا کردار بھی ادا کریں۔ میں اس موقع پر تحریک انصاف کے اس انتہائی باعزت وفد کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، اور اس کا احسان مند ہوں کہ انہوں نے حالات میں رابطہ جمعیت علماء اسلام کو اعتماد میں لیا اور آگے سفر کے لیے اتفاق اور اتحاد کا مظاہرہ کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں جمعیت علماء اسلام کے اپنے آج میزبانان کا، مولانا صاحب کا، شیرانی صاحب ابھی یہاں پہ موجود نہیں ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، ان ساروں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ انہوں نے ہمیشہ دل کھول کے ہمارا استقبال کیا ہے، خوش آمدید کہا ہے۔ میرے مرحوم والد صاحب اور گور ایوب خان صاحب کا اور شیرانی صاحب کا بہت درینہ ساتھ بھی رہا ہے، اسمبلی میں اکٹھے تھے، تو ہمارا بڑا ایک احترام کا رشتہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں پہ یہ کہتا چلوں کہ ہمارے قائد جناب عمران خان صاحب کا اور شیرانی صاحب کا نہایت ایک احترام کا رشتہ ہے، اور ہمیشہ میرے قائد عمران خان صاحب نے یہ انسٹرکشنز دی ہیں کہ مولانا شیرانی صاحب کو ہمیشہ عزت دینی ہے اور احترام کے ساتھ ان کے ساتھ ڈیلنگ کرنی ہے۔ ہم لوگ مشکور ہیں کہ انہوں نے دل کے دروازے کھولے، اور آج بھی ہم لوگ اکٹھے کیوں ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہم لوگ محب وطن ساتھی ہیں، ہم لوگوں نے اس ملک کے لیے قربانیاں دی ہیں اور دیتے رہیں گے۔ اس وقت سب سے اہم چیز ہے پاکستان کے لیے کہ ہماری معیشت مضبوط ہو، اور معیشت تب مضبوط ہوگی کہ وزیر اعظم ہاؤس میں ایک مضبوط وزیر اعظم اور ایک مضبوط پارٹی کا وزیر اعظم آئے، نہ کہ 40 سیٹوں کا ریگڈ الیکشن کی بیساکھیوں پہ چلتا ہوا ایک وزیر اعظم آئے جس کی کوئی حیثیت نہ ہو، جس کی کوئی سنے نہ، وہ فیصلے نہیں کر سکے گا۔ لہذا یہ وقت کا تقاضا ہے کہ پاکستان کی عوام کو اس وقت ایک مضبوط حکومت چاہیے جو کہ پاکستان تحریک انصاف ہی دے سکتی ہے۔ 180 سیٹیں ہمارے پاس ہیں، اور ہم لوگ یہی چاہیں گے کہ فل فور ان کے ذریعے ان کے جو فارم 47 ہے وہ فل فور ایشو ہونے چاہیے، کیونکہ فارم 45 ہمارے موجود ہیں۔ آج بھی آپ دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 3 اسلام آباد سیٹوں پہ سٹے دیا ہے، اور وہ اس چیز کی عکاسی کرتا ہے کہ جس طرح کے وہ چیزیں دیکھ رہے ہیں، دھاندلی ان کو نظر آئی، کمشنر راولپنڈی نے انکشاف کیا، مزید اور بھی لوگ جو ہیں وہ انکشاف کر رہے ہیں، اور یہ چیزیں سامنے آئیں گی۔ اور جس طرح کے پاکستان تحریک انصاف کا جس وقت بڑے بڑے سیاسی پنڈت کہتے تھے کہ ان کی سیٹیں کہاں سے آئیں، پر رب العزت پہ ہمارا پورا بھروسہ ہے، لوگوں کے دلوں میں رب نے یہ چیز ڈالی کہ عمران خان صاحب کے لیے وہ ووٹ ڈالیں، اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ اگلے چند دنوں میں مزید لوگ سامنے آئیں گے، ریزلٹس پاکستان تحریک انصاف کے فیور میں مزید سامنے آئیں گے، اور حکومت مرکز میں اور چاروں صوبوں میں پاکستان تحریک انصاف ہی بنائے گی۔ اور یہاں پہ ایک بار پھر میں یہ کہتا چلوں، چاہے وہ ایم کیو ایم نے جو ڈاکہ مارا ہے کراچی کی اور سندھ کی سیٹوں پہ، پشاور کی ہماری 7-8 سیٹیں ہیں جس پہ تیمور خان ہے، جس پہ ہمارے کامران بنگش ہے، ہمارے قاسم ہے، بہت سارے اور ساتھی ہیں، ہمارے جانداد خان ہے، ہمارے یہاں پہ 3 سیٹیں اسلام آباد کی سیٹوں پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے، 80 اور سیٹیں ہماری جن ساتھیوں کی پریس کانفرنس میریٹ میں ہوئی ہے، ان ساروں کے لیے ہم لوگ فائٹ کریں گے۔ قانونی رستہ ہم نے اختیار کیا ہوا ہے، ہم لوگ قانونی چارہ جوئی انشاءاللہ تعالی مزید کریں گے اور یہ سیٹیں ریکور کریں گے۔